दी डार्क डीएनए। नाजरीन करام, क्या ऐसा हो सकता है कि आप एक गाड़ी में 10 मील का सफर तय करें और आखिर में आपको पता चले कि जिस गाड़ी में आपने सफर तय किया है उसका इंजन सिरे से है ही नहीं? क्या ऐसा हो सकता है कि सुबह तुलू हो जाए और सूरज न निकले? अगर आप हमारे इन जुमलों से चौंक गए हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि हम एक ऐसी ही अनसुलझी साइंसी मैथ से पर्दा उठाने वाले हैं जिसने पूरी दुनिया के साइंसदानों की जहानत पर सवालिया निशान छोड़ रखा है। मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को ऑन कर दें, ताकि ऐसी मजीद कई अनसुलझी और अनसमझी साइंसी गुत्थियां आप तक पहुंच सकें। नाजरीन कराम, असरे हाजिर की दुनिया लादीनियत की तरफ गामजन और खुदा के वजूद से इनकारी साइंसी दुनिया है। यहाँ इंसानी मुशाहिदे से गुजरने वाली हर चीज अकीदा है और इस अकीदे की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले तमाम नजरियात मजहब हैं। साइंस और मजहब की इस गहमा गहमी में जब भी मादी नजरियात का पल्ला भारी हुआ तो साथ ही एक जबरदस्त कुव्वत की हामिल अनदेखी हस्ती ने चौंका देने वाले पहलुओं से अपने होने का एहसास दिलाया, जिससे साइंस का माथा एक लंबे अरसे के लिए ठिनक जाता और मादियत परस्त अपने ही नजरियात के सामने बेबस नजर आते। आज की वीडियो डीएनए से जुड़े एक ऐसे ही बेबस कर देने वाले साइंसी पहलू से मुताल्लिक है जिसे दी डार्क डीएनए कहते हैं। ये एक पेचीदा सवाल है, ये एक अनसुलझा राज है, एक ऐसा सवाल जो उन लोगों की अक्ल व शऊर के लिए सवालिया निशान बन चुका है जो कहते हैं कि कायनात महज एक निजाम है। बादल के बगैर बारिश और धुएं के बगैर आग नहीं जल सकती। अगर हकीकतन कोई खुदा होता तो कभी न कभी सूरज के बगैर उजाला तो होता या बादल के बगैर बारिश तो होती, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ क्योंकि कायनात एक खुदकार निजाम है। इसे किसी खुदा से मंसूब करना एक जहनी फतूर है। नाजरीन, ये नजरिया पूरी ताकत और निहायत तेजी से अक़वाम आलम में मकबूल हो रहा है, लेकिन साइंसी दुनिया में अचानक एक सवाल खौफनाक सलजला बनकर उभरा जिसने साबित कर दिया कि बादल के बगैर बारिश और सूरज के बगैर उजाला तो बहुत छोटी बात है। मैं खालिक इससे भी कहीं बड़ा काम करके गुजरने की सलाहियत रखता हूँ। नाजरीन, दी डार्क डीएनए क्या है और इस सवाल में वो कौन सी पुरस्कारियत छुपी है जिसने मादियत परस्तों के तमस्खुर को हैरत में बदल दिया? साल 1869 के इब्तिदाई दिन थे जब यूरोपीय साइंसदान जेम्स वॉस्टर ने इंसान की पैदाइश के असल मंबा डीएनए को दरियाफ्त किया। ये खोज की एक नई दुनिया थी। नाज़रीन कराम, डीएनए क्या चीज है? इसको कुछ यूं समझा जा सकता है कि इंटरनेट पर चलने वाली तमाम वेबसाइट्स के पीछे एक पेचीदा कोडिंग मौजूद होती है जिसे HTML कहते हैं। ये एक खुफिया जुबान होती है। इस जबान में तय किया जाता है कि इंटरनेट पर चलने वाली वेबसाइट कैसी दिखाई देगी, इसमें मवाद कहां कहां शो होना चाहिए, किस जगह इश्तहार चलेगा और किस जगह आर्टिकल रखे जाएंगे। ये सब कुछ बज़ाहिर खूबसूरत दिखाई देने वाली वेबसाइट के पीछे मौजूद कोडिंग में लिखा होता है। बिल्कुल इसी तरह इंसानी जिस्म के हर हिस्से में मौजूद खलियों के अंदर एक पेचीदा जबान मौजूद होती है जिसे डीएनए कहते हैं। पूरे जिस्म का निजाम डीएनए की फराहम करदा मालूमात की रोशनी में काम करता है। ये निजाम कुछ इस तरह वर्किंग स्टेप्स तय करता है। मिसाल के तौर पर आपके सर के बाल कट गए हैं, अब डीएनए नए बालों की पैदावार के लिए बालों को कंट्रोल करने वाले हार्मोन्स को जेनेटिक इंफॉर्मेशन सेंड करेगा। इस इंफॉर्मेशन में बताया गया होगा कि बाल मुलायम होंगे या घुंघरियाले, बाल नुक्स से पाक होंगे या नुक्स ज़दा, बालों को कितनी लंबाई तक पहुंचकर रुक जाना है। डीएनए ये मालूमात हार्मोन्स को सेंड करता है और फिर हार्मोन्स ऐसे प्रोटीन तैयार करते हैं जो डीएनए की फराहम करता इंफॉर्मेशन के ऐन मुताबिक बाल पैदा करते हैं। यूं पूरे जिस्म के हार्मोन्स डीएनए की फराहम करता मालूमात की रोशनी में काम करते हैं। यही वजह है कि कद एक मखसूस लंबाई पर पहुंचकर रुक जाता है। नाखून अपनी मुकर्ररा रफ्तार के मुताबिक बढ़ते हैं। अगर आप हमारी बात अभी तक नहीं समझ पाए तो एक सादा सी मिसाल लीजिए।
فرض کریں کہ ایک عالی شان بنگلہ ہے، اس میں ہزاروں ملازم ہیں، لیکن ان سب کی احکاماتی انفارمیشن کا ذریعہ ایک ہے، اور وہ ہے اس بنگلے کا مالک۔ مالک باورچی کو حکم دیتا ہے کہ آج بریانی پکائی جائے، اور وہ بریانی کیسی ہونی چاہیے۔ اب باورچی مالک کے حکم کی تکمیل میں اپنا فن آزماتا ہے۔ بالکل اسی طرح ہارمونز کا کام بالوں کو پیدا کرنا اور بڑھانا تو ہے ہی، لیکن ڈی این اے بتاتا ہے کہ وہ بال کیسے ہونے چاہیے۔ پورے جسم کی ایک ایک حرکت کے پیچھے ڈی این اے کی جینیٹک کوڈنگ کام کر رہی ہوتی ہے، اور جسم کے جس حصے میں ڈی این اے اپنی معلومات ہارمونز تک نہ پہنچا پائیں وہ حصہ ناکارہ ہو جاتا ہے۔ مثلا سر کے بال ایک عرصے کے بعد جھڑ جاتے ہیں اور دوبارہ اگاتے ہیں، لیکن اگر ڈی این اے ہارمونز کو متعلقہ معلومات فراہم نہ کرے تو بال اگتے ہی نہیں ہیں، اور انسان گنجے پن کا شکار ہو جاتا ہے۔ انسان کے پورے جسم کا نظام ڈی این اے انفارمیشن پر مبنی ہوتا ہے۔ ایک فرد کس طرح بولے گا، کس طرح چلے گا، کس طرح ری ایکشن دے گا، وہ اپنے باپ جیسا ہوگا یا ماں پر جائے گا۔ یہ تمام انفارمیشن انسان کے اندر جینیٹک کوڈنگ کی صورت موجود ہوتی ہے، جس کی روشنی میں پورے جسم کے ہارمونز پروٹین تیار کرتے ہیں اور وجود کا نظام چلتا ہے۔ لیکن کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک فرد بہترین اسپیکر ہو، لیکن اس کی اس صلاحیت کے پیچھے کام کرنے والے ڈی این اے جینیٹک کوڈنگ سرے سے موجود ہی نہ ہو؟ یا کوئی ایسا بنگلہ ہو سکتا ہے جس میں کوئی حکم دینے والا سرے سے موجود ہی نہ ہو، اور بنگلے کا نظام بھی شاندار انداز میں چل رہا ہو؟ ناظرین، بادل کے بغیر بارش تو ممکن ہے، لیکن ڈی این اے انفارمیشن کے بغیر وجود کا خود بخود کام کرنا ممکن نہیں ہے، لیکن یہ ممکن ہو گیا۔ ناظرین کرام، جون 2018 میں برطانوی سائنسدانوں کی ایک ٹیم معروف ریسرچر ایڈم ہارگریوز کی سربراہی میں ریتیلے چوہوں پر تخلیق کے لیے نکلی۔ اس وقت ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب انہوں نے چوہوں کے ڈی این اے میں بہت سارے جینیٹک خلیے غائب پائے، لیکن چوہے پھر بھی صحت مند تھے۔ مثلا چوہوں کی شوگر کنٹرول میں رکھنے کے لیے انسولین بھرپور انداز میں پیدا ہو رہی تھی، لیکن اس انسولین کو پیدا کرنے کے لیے حکم دینے اور معلومات دینے والے جینیٹک کوڈ سرے سے موجود ہی نہیں تھے۔ اب وہ انسولین کس کے حکم پر پیدا ہو رہی تھی؟ اس کے پروٹین کا خالق کون تھا؟ ڈی این اے جینیٹک کوڈ کے بغیر یہ ناممکن تھا، مگر اب ممکن کیسے ہو رہا تھا؟ ناظرین، جب ان چوہوں پر مزید تحقیق ہوئی تو معلوم پڑا ان میں 87 جینیٹک کوڈ موجود ہی نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ بالکل صحت مند اور معذوری سے پاک زندگی گزار رہے تھے۔ اس صورتحال نے سائنسدانوں کے ذہن میں کئی سوال اٹھا دیے۔ کیا زندگی ڈی این اے کے بغیر بھی ممکن ہے؟ کیا ڈی این اے سے آگے بھی کچھ ایسا ہے جو ابھی تک انسان کے احاطہ علم میں نہیں آ سکا، لیکن وہ زندگی سے گہرا تعلق رکھتا ہے؟ کیا زندگی کی تعریف وہی ہے جو انسان نے صدیوں کی ریاضت کے بعد حاصل کی ہے، یا اس سے آگے کچھ اور بھی ہے؟ ناظرین، سائنسدان اس کا کوئی جواب نہیں ڈھونڈ سکے، لیکن انہوں نے قدرت کے اس کھیل کو ڈارک ڈی این اے کا نام دے دیا ہے۔ یعنی اس کا عقلی مفہوم یہ بنتا ہے: کوئی ایک ایسا وجود کائنات میں موجود ہے جس کے سامنے قانون اور ضابطے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ وہ چاہے تو بغیر بادل بارش تو ایک طرف، خود انسان جس چیز سے پیدا ہوا اس کی ترتیب میں خلا پیدا کر کے اپنے وجود کا اظہار کر دے۔ وہ ایسا اس لیے کرتا ہے کیونکہ اس نے عقل مندوں کے لیے کھلی نشانیاں چھوڑ رکھی ہیں۔ معزز ناظرین، آپ اس پوری معلومات کی تفصیل آکسفورڈ یونیورسٹی کی ویب سائٹ دی کنورسیشن پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ آپ اگر مزید اس طرح کی دلچسپ سائنسی تحقیق دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس میں یس لکھیے اور لائک بٹن پر کلک کیجیے، اور اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔